अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यास्मीन तैयबी आपकी खिदमत में हाज़िर है। इमिग्रेशन की कुछ ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ क्या इमिग्रेशन मिनिस्टर नई चीज़ें रूशनास करा रहे हैं, क्या प्रोग्राम में वो तब्दीलियाँ ला रहे हैं ताकि जो कनाडा में आना चाह रहे हैं लोग इमिग्रेशन के थ्रू उनके लिए रास्ता आसान तर बनाया जाए। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँगी कि जो अहम तरीन खबर जो स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इस हफ्ते में रिलीज़ की गई है और ऐलान किया गया है इमिग्रेशन मिनिस्टर शॉन फ्रेज़र की जानिब से, वो ये है कि जो भी पहले स्टूडेंट्स यहाँ पर आते थे, उनके साथ ये एक 20 घंटे की शर्त लगी होती थी कि इससे ज़्यादा वो काम नहीं कर सकेंगे और कई स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की बात हो रही है कि उनके साथ 20 से 21 घंटे हुए हैं और किसी ने उनकी शिकायत कर दी, पता चला कि उनको डिपोर्ट भी किया गया है और मैंने ऐसे कई केसेस देखे हैं। तो 2 वजूहात हैं उसकी, एक तो ये वजह है कि स्टूडेंट्स इतने पैसे खर्च करके कनाडा में आते हैं, थाउज़ेंड्स ऑफ डॉलर्स कैनेडियन इकोनॉमी में पंप करते हैं, स्कूलिंग सिस्टम में, यूनिवर्सिटीज़ में और फिर उनको बाद में भी जो भी उनका अगर 2 साल का प्रोग्राम है या 3 साल का प्रोग्राम है या कुछ का 4 साल का भी होता है, तो वो मुस्तकिल ज़ाहिर है अपनी जॉब से ही वो सब पूरा करते हैं। तो हो ये रहा था कि ये जो तालिबे इल्म है या इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, इनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था इस वजह से कि वो 20 घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर पाते थे, तो जो एम्प्लॉयर्स थे, वो उनकी काफ़ी एक तरह से इस्तेहसाल कर रहे थे, एक्सप्लॉयटेशन उनकी हो रही थी। काम तो उनको तो करना तो था काम, तो 20 घंटों से भी ज़्यादा करते थे, लेकिन बेसिकली अंडर द टेबल और बगैर किसी रिकॉर्ड के वो काम करते थे। तो अब इस ऐलान से स्टूडेंट के जो हलके हैं, उनमें बहुत एक खुश आइंद लहर दौड़ गई है कि अब वो लीगली कानूनी तौर पर 20 घंटे से भी ज़्यादा वो काम कर सकते हैं। गो कि ये जो एक तरह से पाबंदी उठाई गई है, ये 2023 तक के लिए है, लेकिन लगता है कि ये काफ़ी हद तक ये चीज़ जो है अब आगे जाएगी। दूसरी वजह जो थी वो ये है कि यहाँ पे जो एम्प्लॉयर्स को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था अपने मुलाज़मीन को रखने के लिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो 20 घंटे ही सिर्फ काम करते थे, प्लस उनकी पढ़ाइयाँ भी शुरू हो गई थी, तो बहुत सारे बच्चे काम छोड़कर भी चले गए थे। तो अब कनाडा की इकोनॉमी को बहुत शदीद ज़रूरत है। आए दिन आप देखते हैं कि वी आर हायरिंग के आपको पोस्टर्स नज़र आते हैं और ऑनलाइन भी। तो उसके लिए जो एक गैप था, उसको भी जो यहाँ पे ऑलरेडी एक यंग एक तरह से एक पॉपुलेशन है जो कि यंग और काम करना भी चाहती थी, उनका भी फ़ायदा हो जाएगा और एम्प्लॉयर्स का भी। तो एक तरह से ये 2 तरीकों से इन्होंने एक स्टोन से 2 बर्ड्स को किल किया है और ये बहुत ही खुशी की बात है और स्टूडेंट्स इसमें बेइंतहा खुश हैं। नंबर 2 जो चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी वो ये है कि सितंबर 23 2022 यानी कि अभी 1-2 हफ्ते पहले ही इमिग्रेशन मिनिस्टर शॉन फ्रेज़र ने एक तरह से कहा था कि जो परमानेंट रेसिडेंसी की जो एप्लीकेशंस हैं, मोस्टली वो जो हैं एप्लीकेशंस जो है इस सिस्टम को हम लेकर आ रहे हैं 2022 के स्टैंडर्ड पर। दुनिया भर में तमाम के तमाम जितने भी इमिग्रेशन से रिलेटेड जो कंट्रीज़ हैं, जैसे कि न्यूज़ीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, यूके है, ये सब के सब वक़्त के साथ चल रहे थे और मोस्टली इनके प्रोग्राम्स जो थे, एप्लीकेशंस जो थीं, वो ऑनलाइन हो रही थीं। तो अब कैनेडियन इमिग्रेशन सिस्टम को भी बदलते वक़्त के साथ ऑनलाइन एप्लीकेशंस की तरफ लाया जा रहा है। लेकिन हुआ ये है कि पिछले हफ्ते टोरंटो स्टार में निकोलस कंग ने एक बिल्कुल सफ़े अव्वल पे एक सुर्खी की खबर थी कि जो लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है ऑनलाइन पोर्टल पे जाकर एप्लीकेशंस भरना
اور اس کے علاوہ اس میں جو ایک لمٹ ہے کہ آپ 4 میگا بائٹ سے بڑھ کر ڈاکیومنٹس کو اپلوڈ نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے بھی بڑی دقتیں ہوتی ہیں. میں خود یہ کام کرتی ہوں، میں صبح آج سے بھی، بلکہ میں کہہ رہی ہوں تھینک گاڈ فار اسمال PDF کہ میں اپنے ڈاکیومنٹس کو 4 MB کے نیچے لائی ہوں. لیکن میرے ساتھ بھی کچھ ایسے کلائنٹس ہیں جو کہ کمپیوٹر لٹریٹ نہیں ہیں، اور ان کو بھی بہت دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب میں ان سے کہتی ہوں کہ دیکھیے یہ پورٹل صرف میرے لیے نہیں ہے، اس میں جو ایپلیکنٹ ہے اس کو بھی اپنا رول ادا کرنا ہوتا ہے، اور پورٹل میں جا کر ان کو ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے کہ جو بھی انفارمیشن میں نے ڈالی ہے، یا جو بھی لائر نے یا کنسلٹنٹ نے جس نے بھی ڈالی ہے، انہوں نے خود اگر کسی نے کی ہے تو ان کو ٹک مارک کرنا ہوتا ہے کہ تمام کے تمام معلومات جو ہیں وہ بالکل درست ہیں، صحیح ہیں، اور ان کو اپنا نام لکھنا ہوتا ہے. اس کے بغیر میں اپلیکیشن سبمٹ ہی نہیں کر سکتی. تو یہ والی دقت بہت سارے لوگوں کو پیش آ رہی تھی. میرے بھی کچھ کلائنٹس کو یہ دقت پیش آئی کہ وہ فون کے ذریعے وہ اس پہ جا نہیں پا رہے تھے، ڈکلیریشن سائن نہیں کر پا رہے تھے، اور کام جو ہے وہ ڈیلے ہوتا چلا جا رہا تھا. تو کئی لائرز نے ایک طرح سے کمپلینٹ کی ہے، شکایت کی ہے کہ اس طریقہ کار کو تھوڑا سا آسان تر بنایا جائے اور پیپر اپلیکیشن کو جاری رکھا جائے. تو ایک اور میں نے بھی فائل میری اس ہفتے جائے گی، وہ تقریباً سمجھ لیں کہ اس میں 400 کے قریب صفحات ہیں، کیونکہ وہ بہت کمپلیکیٹڈ اور پیچیدہ اسپاؤزل اپلیکیشن کی فائل تھی. تو اس کو اگر مجھے ڈاؤن لوڈ کرنا ہوتا اور پھر اپلوڈ کرنا ہوتا، یقین مانیے میرے لیے بھی بہت دقت کا سامنا ہوتا. لیکن اب یہ اس پر کیا وہ اثر لیتے ہیں اور اس کا رد عمل کیا ہوتا ہے منسٹر شان فریزر کے آفس کی جانب سے، کہ آیا وہ پیپر اپلیکیشنز کو جاری رکھنا چاہیں گے یا کچھ بھی ہو آپ کو ہر حال میں آن لائن ہی پورٹلز میں جا کے، ڈیفرنٹ پورٹلز ہیں اور ایک اور ڈیفرنٹ پورٹلز ہیں، اور ڈیفرنٹ پورٹلز کی ڈیفرنٹ پیچیدگیاں اور مشکلات ہیں. ایک اور پورٹل جو ہے PRTD یا اسی کے اندر ہی ہے، وہ PR کے اندر پرماننٹ ریزیڈنس کا جو پورٹل ہے اس کے اندر ہی آپ اپنا PR کارڈ بھی رینیو کرا سکتے ہیں، اور اگر کسی کو PR ٹریولنگ ڈاکیومنٹ چاہیے وہ بھی اسی پورٹل سے ہوتا ہے. تو یقین کیجئے بالکل اپلیکیشن بالکل تیار تھی جانے کے لیے اور میں سبمٹ کر رہی ہوں، لیکن گلچ آ رہا ہے. تو اور یہ گلچ صرف مجھے ہی نہیں آیا، ہم لوگوں کے جو امیگریشن ریلیٹڈ جو فورمز ہیں ان میں بھی لوگوں نے اس بات کا بار بار اعادہ کیا کہ اور لکھا انہوں نے کہ انہیں بھی سبمٹ کرتے ہوئے دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو یہ گلیچز ہیں جن کی وجہ سے کچھ کیسز تو دیکھیے ٹائم سینسیٹیو ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر وہ نہیں کیا تو وہ ایکسپائر ہو جائے گا ان کا جو بھی اسٹیٹس وغیرہ ہے، یا بہت سارے وجوہات ہو سکتی ہیں. تو امیگریشن منسٹر اس کا کیا رد عمل لیتے ہیں اور کیا اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پیپر اپلیکیشن کو وہ جاری رکھنے کی کوشش کریں گے. گو کہ لکھا ہوا ہے، اگر CIC.gc.ca کی ویب سائٹ پر آپ جائیں تو اس پہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ صورتحال ایسی ہے کہ جس میں انہوں نے اجازت دی ہے کہ آپ پیپر اپلیکیشن جمع کرا سکتے ہیں. لیکن زیادہ تر جو ایک طرح سے کہنا چاہیے کہ پریسنگ ہے یا دباؤ ہے، وہ یہی ہے کہ آپ آن لائن پورٹلز کو استعمال کریں. تو یہ تمام تازہ ترین میں آپ کو معلومات دینا چاہتی تھی جو میں نے ابھی آپ کو فراہم کی. اس کے علاوہ ایک اور بات میں اپنے جو ناظرین ہیں جو یہ پروگرام دیکھتے ہیں ساز و آواز کے حوالے سے، ان کا میں بہت شکریہ ادا کروں گی کہ ان میں میرے کلائنٹس ہیں جو میں ٹپس بتاتی ہوں، وہ کہتے ہیں او آپ نے تو ایک طرح سے ہمارا کام اور آسان کر دیا. تو میں ان کی بھی شکر گزار ہوں کہ جو 770 کے اس چینل کے تھرو معلومات حاصل کرتے ہیں. کچھ وہ لوگ ہیں جو خود سے اپنا کام کرتے ہیں لیکن ان کو میری ٹپ سے کچھ مدد ملتی ہے، تو میں کہتی ہوں ان کا اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے کہ ان کو اس پروگرام کے تحت فائدہ ہو رہا ہے. آخری بات یہ کہوں گی کہ میں سرٹیفائڈ اردو ٹو انگلش ٹرانسلیٹر ہوں، اور ATIO اور STBIC جو کہ برٹش کولمبیا کی ایسوسیشن ہے سرٹیفائنگ، ان کے دونوں کی جانب سے میں سرٹیفائڈ ہوں. اور آپ کی کوئی بھی دستاویزات جیسے نکاح نامہ، نادرا کا کوئی بھی کارڈ، کوئی بھی جیسے کہ NIC ہے، نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن آئیڈینٹی کارڈ وغیرہ،
और निकाह नामे के अलावा भी जो डिवोर्स सर्टिफिकेट्स हैं या कोई खतूत है या अगर किसी का रेफ्यूजी क्लेम है तो पुलिस रिपोर्ट्स होती हैं, FIRs वगैरह, या उनकी नैरेटिव्स होती हैं या खतूत होते हैं। तो ट्रांसलेशन के हवाले से अगर आपको उर्दू से इंग्लिश ताज़ा तरीन तरीके से आपको सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट चाहिए तो आप भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर है 9055130012। एक्सटेंशन 101 जो है वो है इमिग्रेशन के लिए, एक्सटेंशन 102 जो है वो ट्रांसलेशन के लिए है, जिसमें आप फ़ोन करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको फ़ौरी तौर पर जवाब दिया जाएगा और आपको सही तरीके से गाइड किया जाएगा। तो ये था आज का प्रोग्राम। एक और आखिरी बात मुझे याद आ गई, वो ये है कि कनाडा में और जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं उनमें मोस्टली थैंक्स गिविंग मनाया जाता है, लेकिन एज मुस्लिम्स हमारा हर दिन अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए गुजरता है कि अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने जिन जिन नेमतों से हमें नवाजा है। अल्लाह ताला आप सबकी ज़िंदगियों में भी खुशियाँ लाए और खुशहाली लाए। इसी के साथ आज का प्रोग्राम इख्तिताम पर होता है। अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी रही, इंशाल्लाह ज़रूर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।